ड्रामा सीरियल जंजीरें की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आखिरकार वो होने जा रहा है जिसका था हम सबको बेसब्री से इंतज़ार। जी हाँ नाजरीन, तो आपको बताते चले कि नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि रबिया और सरबुलंद का निकाह हो जाएगा और सुराब खान का एक भयानक अंजाम देखने को मिलने वाला है। दूसरी तरफ शीरी भी अब अपने किए की सज़ा पाने वाली है और बीजान को भी सारी हकीकत पता चल जाएगी सुराब खान की। तो ये सब जानने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जिरगे में ये फैसला हो चुका है कि सरबुलंद को निकाह करना होगा उस लड़की रबिया से जिसके कमरे में उसने 4 दिन और 4 रातें गुजारी है। ये बात सुनते ही हवेली में हलचल मच जाएगी और सबसे ज़्यादा परेशानी इसकी होने वाली है शीरी को, क्योंकि शीरी हरगिज़ ये नहीं चाहती थी कि सरबुलंद की शादी रबिया से हो, क्योंकि वो हवेली के दूसरे लोगों को तो बेवकूफ़ बना सकती है लेकिन रबिया जैसी लड़की को बेवकूफ़ बनाना शीरी के बस की बात नहीं रही। और रबिया भी बार बार शीरी को ये जतलाने की कोशिश करेगी कि मैंने तुम्हें कहा था ना, मेरी 4 आंखें हैं, 2 आगे और 2 पीछे, तुम्हारा खुद का किरदार ही इतना मशकूक है और तुम बढ़िया ही मेरे किरदार पे बातें करने वाली। रबिया मज़ीद शीरी से कहेगी कि तुम उस दिन फ़ोन पर अपने कौन से आशिक से बात कर रही थी। ये सुनते ही शीरी आपे से बाहर हो जाएगी और चिल्ला उठेगी कि मेरे पास कोई मोबाइल नहीं है। इस पर रबिया जवाब देगी कि मैं जानती हूँ बेटा, तुम्हारे पास सेल फोन भी है और तुम्हारा कोई आशिक भी है और जल्द ही तुम्हारा ये चेहरा मैं बेनकाब करूँगी। ये सुनने के बाद शीरी तो बस खामोशी इख्तियार करती है और कमरे से बाहर चली जाती है और रबिया शीरी की हरकतें देखती रह जाती है। जी हाँ नाजरीन, तो आपको बताते चले कि जल्द ही रबिया शीरी का भयानक चेहरा सबके सामने ले आएगी, लेकिन उससे पहले रबिया का और सरबुलंद का निकाह होने जा रहा है। जिरगे के फैसले के मुताबिक रबिया ये बात मान लेगी कि उसको अब सरबुलंद से निकाह करना होगा, क्योंकि अगर वो उससे निकाह नहीं करेगी तो उसकी मौत हो सकती है। उसके दुश्मन उसकी ताक में है। जैसे ही वो हवेली से निकलेगी खतरात उसको घेर लेंगे और यही बात सरबुलंद रबिया को समझाने की कोशिश करेगा कि देखो, अब जो होना था हो गया, मुदस्सिर इस दुनिया में नहीं रहा और मैं तुम्हें यूं बेसहारा और लावारिस नहीं छोड़ सकता कि अगर तुम्हें तुम्हारे मामा के पास भी छोड़ दिया जाए तो तुम्हारा दुश्मन वहां तक भी तुम्हें ढूंढते हुए पहुंच जाएगा। इसीलिए मजबूरन हमें ये कदम उठाना पड़ेगा और तुम्हें मुझसे निकाह करना पड़ेगा। सच मानो तो मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि मैं शहरबानों के अलावा किसी से निकाह करूंगा, लेकिन शायद किस्मत को यही मंजूर था। ये सुनने के बाद रबिया खामोशी इख्तियार कर लेगी और आखिरकार वो फैसला कर लेगी कि वो सरबुलंद से निकाह करने के लिए राज़ी है। निकाह के सारे इंतजामात हो जाएंगे, लेकिन इससे पहले ही सरबुलंद अपनी माँ को सारी हकीकत बता देगा कि उसका कोई अफेयर नहीं है रबिया के साथ और वो दुश्मन को ढूंढने के लिए ही रबिया के कमरे में छुपा था। ये जानने के बाद बीजान बहुत ज़्यादा परेशान होगी और वो सुराब को बुलाएगी और कहेगी कि तुम्हें शर्म नहीं आई अपने छोटे भाई पर जिरगा बुलाने के लिए? आखिर तुमने ऐसा सोचा क्यों? इस पर सरबुलंद भी चिल्ला उठेगा कि अगर आप जिरगा ना बुलाते तो आपको मौका कैसे मिलता मुझको नीचा दिखाने का। जान सुराब खान से कहेगी कि अगर ऐसी कोई बात भी थी तो तुम्हें मुझे बताना चाहिए था, ना कि यूं हवेली में हंगामा करते और जिरगा बुलाते। आखिर तुम चाहते क्या हो? तुम अपने भाई को कितना गिराना चाहते हो और कितना नीचा दिखाना चाहते हो? मैंने तुमसे ये उम्मीद कभी नहीं रखी थी। बड़े भाई तो छोटों का मान रखते हैं, उनकी इज्जत और इक़्तिदार का ख्याल रखते हैं और तुम अपने भाई के ही दुश्मन बन बैठे। बीजान की डांट सुनने के बाद सुराब खान वहाँ से चला जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा गुस्सा दिखाएगा और वो जाकर जरगून से कहेगा कि सरबुलंद की आखिर जुर्रत कैसे हुई मुझे नीचा दिखाने की? मुझे नीचा दिखाएगा वो। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि तौरसम अब आहिस्ता आहिस्ता हकीकत जान चुका है अपने मामा ज़ाफ़रान की। जब ज़ाफ़रान उसको उकसाता है कि तुम अपने दुश्मनों पर हमला करो तो इस पर तौरसम साफ साफ जवाब देने वाला है कि मामा, क्या मैं तुम्हारी कठपुतली हूँ कि जो तुम कहोगे मैं वही करता फिरूंगा? ज़ाफ़रान को भी शक होने लग जाएगा कि तौरसम उसकी हकीकत जान चुका है और ये भी पॉसिबिलिटी है कि तौरसम को उसका अपना मामा ही मरवा दे और दूसरी जानिब गुलमहर तौरसम का बदला लेते हुए अपने चाचा यानी ज़ाफ़रान का कत्ल कर दे। मज़ीद आप देखेंगे कि हिकमत खान
مرد سے کہتا ہے کہ تمہاری معشوقہ شیری نے اپنی زبان کھول دی ہے اور اس نے ساری حقیقت بتا دی ہے کہ یہ حملہ اس نے کروایا تھا۔ تم نے تو بہت کوشش کی اس کو چھپانے کی، اس کے کیے پر پردہ ڈالنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن تم نہیں جانتے عورتیں زبان کی کچی ہوتی ہیں، اور اس نے وہی کام کیا اور اس نے سارا الزام تم پر ڈال دیا اور یہی کہا ہے کہ تم اس کے عاشق تھے اور اس کو مجبور کرتے تھے، اور سربلند کو راستے سے ہٹانے کے لیے تم نے یہ حملہ کیا تھا۔ یہ سننے کے بعد زمرد کے تو ہوش اڑ جائیں گے، وہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گا۔ وہ اب تک شیری کو بچانے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا، لیکن اب وہ ساری حقیقت بتا دے گا۔ اصل مجرم وہ نہیں بلکہ ان کے گھر میں چھپا ہوا سراب ہے، اور وہ مزید یہ بھی بتائے گا کہ توڑسم نے شیر دل اور اس کی بیوی کا قتل نہیں کیا تھا، بلکہ اس سب کے پیچھے سراب لالا کا ہاتھ ہے۔ یہ سب سننے کے بعد سربلند اب ایک اور خوفناک قدم اٹھانے والا ہے۔ وہ جلد ہی سراب خان کا خاتمہ کرنے والا ہے، کیونکہ اب تک تو صرف اس کو یہ شک تھا کہ اس سب کے پیچھے سراب ہو سکتا ہے، لیکن اب وہ ساری حقیقت جان جائے گا۔ اور اب نہ صرف سراب کا بلکہ شیری کا بھی برا وقت شروع ہونے والا ہے۔ سربلند شیری سے اس کا موبائل چھین لے گا اور اس میں دیے گئے نمبرز کا ریکارڈ چیک کرے گا۔ یوں اس کو معلوم پڑ جائے گا کہ شیری نہ صرف زمرد بلکہ سراب سے بھی ملی ہوئی ہے۔ یوں سراب اپنی بیوی کی نظروں میں بھی گر جائے گا اور وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ تعلق ختم کر دے گی اور شیری سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی سرداری کے خواب دیکھنا اس کو بہت مہنگے پڑنے والے ہیں، کہ سربلند کی جان بچ چکی ہے اور اب کسی صورت بھی سراب کو سرداری کا صحرا نہیں ملنے والا۔ سربلند یہ فیصلہ کرے گا کہ سراب کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قید خانے میں ڈال دیا جائے، لیکن اس سے پہلے سراب بھرپور کوشش کرے گا کہ وہ توڑسم کو اپنے ساتھ ملا کر سربلند کا خاتمہ کر لے، لیکن توڑسم اب اس کے ساتھ ہاتھ ملانے والا نہیں ہے، کیونکہ گل مہر نے اس کو ساری حقیقت بتا دی ہے۔ تمہارے جذبات کے ساتھ لوگ کھیلتے ہیں اور اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اب تک زعفران ماما بھی تمہیں استعمال ہی کرتا رہا ہے۔ یوں اب توڑسم خان جو اپنے بھائیوں کو دشمن سمجھتا تھا وہ اپنے بھائی کی حفاظت کرے گا، لیکن کہانی میں یہاں پر ٹویسٹ آنے والا ہے کہ جب توڑسم کو پتہ چلے گا کہ ربیہ کا نکاح سربلند سے ہو گیا ہے، وہ اب سربلند کی جان کا دشمن بننے والا ہے۔ پہلے تو سراب اکیلا تھا، اب سراب کو تو ٹھکانے لگا دیا جائے گا، لیکن اب توڑسم ایک بہت بڑا خطرہ بن کر ابھرنے والا ہے۔ دیکھتے ہیں ناظرین، سربلند اپنی بیوی یعنی ربیہ کو کب تک توڑسم سے بچا سکتا ہے، یا پھر شہربانوں کی طرح ربیہ کا بھی ایک بھیانک انجام ہم سب کو دیکھنے کو ملے گا۔ شیری کی سزا آخر کیا ہوگی تو آپ کو بتاتے چلیں کہ جیسے ہی شیری کی حقیقت سب کے سامنے آئے گی تو بی جان یہ فیصلہ کرے گی کہ اس سب کے پیچھے شیری کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ معصوم اور نادان بچی تھی اور اس کو ورگلانے والا سراب ہے، جس نے اس کو محبت کے اچھے اچھے خواب دکھائے، سنہرے خواب دکھائے تاکہ وہ اس کا ساتھ دے۔ اس میں اس بیچاری کا تو کوئی قصور نہیں ہے، نہ ہی اس کے ہونے والے بچے کا، اور جو بھی ہو بچہ آخر ہمارے خاندان کا ہے اور ہماری نسل ہے، تو یوں ہم شیری کو یہاں سے نہیں نکال سکتے۔ آخر شیری کو سرونٹ کوارٹر میں رکھا جائے گا اور جہاں پر اس کے بچے کی پیدائش ہوگی، اور سراب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عمر قید کاٹے گا، اور دوسری طرف سربلند اور ربیہ کی ایک خوشگوار میرڈ لائف چلنے والی ہے۔ توڑسم خان اپنے جذبات کی وجہ سے اپنے ہی ماما کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ تو یہ ہونے والی ہے ڈرامہ سیریل زنجیریں کی آنے والی ایپیسوڈز کی کہانی۔ تو آپ کو ہماری پریڈکشن کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور مزید ایسے ریویوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمیں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا کہ توڑسم صحیح ہوا یا غلط۔